बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे भी उम्मीद करता हूँ सब लोग बेखियात होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और शौकीन दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कि खलील भी आप हमें प्रेग्नेंट बकरियां तो दिखा रहे हैं और कुर्बानी वाले बकरे दिखा रहे हैं। आज मेरी बच्चों वाली बकरियों की पहली वीडियो है। ये सिर्फ आप दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कि खलील भी आप हमें कोई बच्चों वाली बकरियों का अच्छा सा लाड़ दें। आज इस वीडियो के अंदर आपको मेरे पर अभी माशाल्लाह 9 बकरियां और इनके साथ 18 बच्चे हैं। और मज़े की बात है 9 बकरियों में जो 18 बच्चे ना उसमें 10 मेल बच्चे हैं और 8 फीमेल हैं। और सारी माशाल्लाह मेरे पर अभी आपके सामने खट्टा कलर के अंदर है। 9 बकरियां मैंने आपको ये दिखानी है और 9-10 बकरियां ये दूसरी बकरियां हैं जो बीतल अबलक और मिक्स लाट है, ये भी मैंने आपको दिखानी है। सिर्फ रिक्वेस्ट मैं आपसे मेरे पर अभी एक ही करना चाहता हूँ, ये आपने मेरी वीडियो मुकम्मल देखनी है। मुकम्मल देखेंगे इसमें आपको रेट भी बताना है और दांतों में क्या है, दूध के लिहाज से कैसे हैं। और जिस भाई ने मुझे पहले बयाना टोकन लगवा दिया तो आप मेरे पर अभी इस लाट के आप मालिक बन जाएंगे। आप मुदरसा मंडी होगी, लूडन मंडी होगी, हासिलपुर मंडी होगी, आप उधर का रेट चेक करके इस तरह का रेट आपको खरीदेगा। और 9 बकरियों के अंदर जो ना मेरे पर अभी 8 बकरियां दोबारा प्रेग्नेंट हैं और 1 बकरी अभी जो ना क्रॉस नहीं हुई है। ये इनमें फायदा है। अगर ये आप हमसे ये आज 9 बकरियां और 18 बच्चे लेते ना, कुर्बानी 2025 तक इंशाल्लाह सिर्फ आपके 2 बकरों के पैसे होंगे और बाकी सारा माल आपको फ्री है। आज आपको पूरे फार्म का बना बनाया माल दे रहा हूँ और आज इनका रेट ऐसा होगा कि ना होने के बराबर होगा। जल्दी रब्ता करेंगे, आप इस लाड़ के मालिक बन जाएंगे। और रात नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई अदील का होगा। सारी बकरियां भी आपको चला पिला के दिखाते हैं, दूध भी दिखाते हैं। और 8 बकरियों के जो बच्चे ना बिल्कुल चारा खाने वाले हैं और 1 बकरी के साथ सिर्फ ये 2 बच्चे हैं। और ये देखें दूध, आप माशाल्लाह देखें, आप दूध चेक करते हैं 1.5 से 2 लीटर दूध देगी बच्चों को पिला के। और सारी माशाल्लाह दूध आप चेक करें, पहले और दूसरे सुए में नौजवान और यंग बकरियां हैं। 4 दांत बकरियां भी है, 2 दांत भी है, 6 दांत भी हैं और 8 दांत इसके अंदर कोई बकरी नहीं है। सिराज भी सारी चला दे, छोड़ दे इनको, सारी अभी आपको चला पिला के दिखाता हूँ। अगर दूध के लिहाज से भी माशाल्लाह से बकरियां बेहतरीन है और बच्चों के लिहाज से भी बेहतरीन है। अभी मैं आपको सारी बकरियां मेरे पर अभी चला पिला के दिखाता हूं। और बार बार 8 बकरियों के साथ जो बड़े बच्चे ना वो चारा खाते हैं, आप इनका दूध निकाल लेते हैं। और माशाल्लाह ऐसी बकरियां आपको दिखा रहा हूँ, बकरियां के आपसे पैसे लेंगे और 18 के 18 बच्चे आपको मेरे पर भाई फ्री देंगे। आप माशाल्लाह बच्चे भी आप चेक करें। और जैसे सुनना तरीका होता ना, अगर कोई बकरी मेरे फार्म पे बीमार होगी, अगर कोई नुक्स वाली होगी, कोई ऐब वाली होगी, वो हमारी होगी। साफ चीज़ें आपको मिलेंगी इंशाल्लाह। आपको इस तरह समझें कि फार्म का बना बनाया आज एक रेवर दे रहे हैं। आज लाड़ बड़ी बेहतरीन, 9 बकरियां और 18 बच्चे, 27 की लाड़ बंदी है। अगर आप ये आज 9 बकरियां और 18 बच्चे लेते ना, अभी दोबारा ये बकरियां प्रेग्नेंट हैं, तकरीबन 3-4 माह के बाद दोबारा बच्चे देना, फिर उनके बच्चे होंगे, फिर आपको इस तरह समझें कि फार्म पूरा तैयार हो जाएगा। और आपके खुद के 2025 के बकरे होंगे, फार्मिंग के लिए बकरियां होंगी। ज़बरदस्त मेरे पे अभी लाट है क्योंकि टाइम आई था ऊपर। आपको मैं एक एक करके नहीं दिखाता, आपको बकरियां बच्चे सारे चला पिला के दिखाता हूँ। और ये देख लें माशाल्लाह बच्चे, ज़बरदस्त लाट है। और ये लाट आज माशाल्लाह मेरे पर भी बेहतरीन है। तारीफ़ें तो मैं नहीं करता, तारीफ़ तो अल्लाह पाक के ज़ात की होती है, लेकिन बकरियां भी बेहतरीन है। आपको काफ़ी सारी इसमें आपको बचत होगी अगर आप इनको साल पालते हैं। अगर आपने सालाना भी बचत इनकी आप करें ना, कम से कम भी आपको ये 8-9 बकरियां, कम से कम भी आपके जो 10 मेल बच्चे हैं, कुर्बानी 2025 तकरीबन आपके 20 से 25 लाख रुपए के सिर्फ आपके वो कितने बच्चे होंगे, 10 बच्चे आपके 20 से 25 लाख रुपए के सेल होंगे। और ये बकरियां पालना मेरे पर अभी पैगम्बरी पे, जिसमें बरकत भी और सुन्नत भी है। और आपके मेरे पर अभी हर वीडियो में कहता हूँ आपके रिस्क की तंगी भी जो ना दूर हो जाएगी। और ये पूरी लाटा आपको फाइनल देंगे सिर्फ और सिर्फ मेरे पर अभी 65,000 पुट्ठे के हिसाब से आप बकरियों का रेट ले रहे हैं। मेरे पर अभी बकरियां गब्बन भी हैं और बच्चे आप चेक कर लें, छोटे से छोटा बच्चा भी जो ना चारा खाने वाला है। सिर्फ 1 बकरी के साथ ये वाले बच्चे छोटे हैं, बाकी सारे माशाल्लाह मेल बच्चे भी हैं और फीमेल बच्चे भी हैं। आप चेक कर लें, जल्दी राब्ता करेंगे तो मेरे पर भी आप इस लाड़ के जो ना मालिक बन जाएंगे। और ये वाली भी लाड़ मैंने आपको दिखानी, इनका भी मैंने आपको रेट बता देना। जल्दी राब्ता करेंगे तो मेरे पर भी खुश नसीब भाई होगा जो आज की मेरी इस ऑफर से फ़ायदा उठाएगा।
کیونکہ ایسی لاٹیں اور ایسا ریٹ آپ کو بار بار دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ اگر آپ میرے پر بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، بزنس کرنا چاہتے ہیں، آپ بکریاں میرے سے لیں یا لیں کسی اور فارم والوں سے لیں، میں نہیں کہتا، لیکن میرے پر بھی اچھی کوالٹی کا مال لے کے فارمنگ کریں۔ اگر آپ فارم کی رونق بھی بنائیں، اور جب آپ اچھی نسل کی بکریاں پالیں گے تو آپ کی میرے پر بھی محنت ضائع نہیں ہوگی۔ اور ہر ویڈیو میں کہتا ہوں آل پاکستان کی منڈی یا گوٹ فارم کا ریٹ چیک کر کے خلیل گوٹ فارم کا ریٹ 10 سے 15 ہزار روپے سستا ہوگا، کیونکہ آپ ہر ویڈیو میں کہتا ہوں بروکر بندو سے آپ نے بچنا ہے، فراڈی بندو سے بچنا ہے، اور آپ میرے سے ڈائریکٹ رابطہ کریں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے۔ اگر آپ کسی سے بھی آن لائن جانور لینا چاہتے ہیں، آپ ایزی پیسہ جائز کے ذریعے جو نا پیسے نہیں بھجوانے ہیں، اگر پیسے بھجوانا تو صرف اور صرف میرے پیرے بھائی بینک اکاؤنٹ میں۔ چند باتیں میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جس میں آپ فائدے میں رہیں گے، اور ان کی ویکسین وغیرہ بھی ہو چکی ہے، آپ کو میرے پیرے بھی ویکسین وغیرہ بھی کروانے کی ضرورت آپ کو نہیں ملے گی، ہر چیز کی آپ کو میرے پیرے بھائی سہولت دیں گے۔ چلا آتے سرائی بھی ایک دفعہ دوبارہ بھی آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں، بکریوں کے سائز کے برابر کے ماشاءاللہ بچے ہیں، دیکھ لیں 65,000 روپے کے ساتھ کتنے کی لاڑ بنتی ہے، میں آپ کو ایک جگہ پہ ریٹ بتا کے دیتا ہوں، کوئی بھی پیسہ نہیں ہے۔ ملازمت کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، پیسہ ضائع کرتے ہیں، اس چیز میں پیسہ لگا کے دیکھیں آپ کو بچت ہی بچت ہوگی، اور ساری ماشاءاللہ بہتر ہے۔ 5,85,000 روپے کی ہے میرے پیرے بھی، پورا ریوڑ ہے، کوئی پیسہ نہیں ہے میرے پیرے بھی۔ 5 لاکھ لگا کے دیکھتے نا، سالانہ آپ کو 30 سے 40 لاکھ روپے کی انشاءاللہ بچت ہوگی۔ صرف میں نے تو آپ کو 10 بکروں کا بولا تھا، 25 کی تیاری تک آپ کے 20 لاکھ روپے کے سیل ہوں گے، مزید تو آپ دیکھیں کتنا ریوڑ کا مال ہے۔ ابھی میں دوسری لاڑ بھی آپ کو دکھاتا ہوں جو مکس ہے، اور یہ ماشاءاللہ سے دوسرے نمبر پہ میں آپ کو یہ ایک لاڑ دکھا رہا ہوں، 2-3 بکریاں اس میں کلر والی ہیں، اور باقی ساری 2 سے 3 بکریاں کلر والی ہیں، اور باقی ساری ماشاءاللہ گلابی کے اندر ہیں۔ یہ 9 بکریاں ہیں، اور ماشاءاللہ میرے پیرے بھی ان کے ساتھ 18 بچے ہیں۔ 18 بچوں کے اندر میرے پیرے بھی 7 سے 8 میل ہیں، اور 10 جو نا میرے پیرے بھی فیمیل ہیں۔ آپ ماشاءاللہ کوالٹی بھی بکریوں کے چیک کر لیں۔ آپ تیار بکری لیتے ہیں، وہ جاتے ہوئے میرے پیرے بھی بچے گرا دیتی ہے، آپ نقصان کرتے ہیں۔ تیار بکری میں کوئی بھی فائدہ نہیں ہے، اگر آپ سفر میں لے کے جاتے ہیں وہ بچے گراتے ہیں، آپ کا نقصان ہے۔ اگر وہ ایک بچہ دے دے تو پھر بھی آپ کا نقصان ہے، لیکن ان کا یہ تو کنفرم ہے کہ ان کے ساتھ یہ والے میرے پیرے بھی بچے ہیں۔ اور یہ لاٹ آپ کو 9 بکرے 18 بچے کتنے کے دے رہا ہوں، صرف اور صرف 5,40,000 روپے کی۔ 2025 کی تیاری تک صرف آپ کے 2 بکرے 5,40,000 روپے کے سیل ہوں گے، باقی سارا مال آپ کو فری ہے۔ آپ کو فارم کا بنا بنایا میرے پر بھی ریوڑ دے رہا ہوں۔ تیار بکری میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کوئی فائدہ نہیں ہے، اگر آپ 60 کی لیتے ہیں بکری 70 کی لیتے ہیں، اگر وہ ایک بچہ لیتے ہیں وہ 40 سے 45,000 روپے کی ہوتی ہے۔ جو چیز کنفرم وہ لے، میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، یا اگر آپ بچوں والی بکریاں رکھ لیں یا آپ چھوٹی پٹھے لے کے خود بریڈ کروائیں، اس میں آپ کو فائدہ زیادہ آئے گا، کیونکہ اگر آپ ہم سے مشورہ لے کے فارمنگ کریں گے، آپ کو خوراک بھی بتائیں گے، ویکسین بھی بتائیں گے، تو انشاءاللہ 100 میں سے 100% آپ فارمنگ میں کامیاب ہوں گے، کیونکہ ہمارا ان بکریوں میں کام کاروبار جو نا دادا پر دادا سے میرے پیارے بھائی۔ اگر اور بھی آپ نے مال لینا چاہتے ہیں، یہ قربانی کی وجہ سے ابھی آپ کو 10 سے 15,000 روپے بکری سستی مل رہی ہے، یہی اگر آپ قربانی کے بعد لیں گے تو 10 سے 15,000 بکری مہنگی ملے گی۔ اگر آپ نے فارمنگ والا مال لینا چاہتے ہیں، ان کا بھی ریٹ کم ہے۔ اگر آپ 2024 والے بکرے لینا چاہتے ہیں یا 25 کی قربانی والے بکرے لینا چاہتے ہیں، آپ کو خلیل گور فارم پہ ہر کوالٹی کا مال ملے گا، اور ریٹ ہی بہت مناسب دے گا۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، لاٹیں بڑی بہترین ہے، جلدی رابطہ کریں گے تو یہ لاٹ مل جائے گی۔ اور اپنے بھائی کو اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔